बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहु अकबर कबीरा वल्हम्दुलिल्लाहि कसीरा व सुबहानल्लाहि बुकरतम व असीला। मैं अल्हम्दुलिल्लाह सिलसिला सोहरवर्दिया में बैत हूँ। सिलसिला अज़ीमिया एक सिलसिला है, बहुत बड़ा सिलसिला है। पूरे पाकिस्तान में इसके मानने वाले, इस सिलसिले पे चलने वाले, मुराकबा करने वाले मौजूद हैं। इस सिलसिला अज़ीमिया के जो इमाम हैं वो हज़रत मोहम्मद अज़ीम बरखया अल मारूफ कलंदर बाबा औलिया रहमतुल्लाहि ताला अलैह हैं। हज़रत कलंदर बाबा औलिया रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने एक वाक़या लिखा है कि जब वो इस अपनी ज़िंदगी के अंदर इस सिलसिले के ऊपर रूहानियत के सलूक के सिलसिले पे चल रहे थे तो वो जिस जगह रिहाइश पजीर थे वहाँ एक दरख्त मौजूद था और वो एक दिन अपने एक मुरीद से, एक चाहने वाले से कहने लगे कि ये जो दरख्त है ये बहुत बातें करता है और ख़ास तौर पर रात में तो ये मुझे इतनी बातें करता है कि मेरे लिए इबादत रियाजत करना मुश्किल हो जाता है, तो मैं इस दरख्त से बड़ा परेशान हूँ, ये बहुत बातूनी है। खैर, उन्होंने अपने एक खादिम से इस बात का जिक्र किया तो अब क्या हुआ कि कुछ दिनों के बाद उन्होंने देखा कि एक रात वो दरख्त मौजूद था। जब अगले दिन सुबह हुई तो वो दरख्त जड़ों समेत वहाँ से गायब हो गया। कहाँ गया किसी को मालूम नहीं। क्या दरख्त बातें करते हैं? और अगर बातें करते हैं तो क्या बातें करते हैं? और अगर एक इंसान चाहे तो क्या इन दरख्तों से बातें कर सकता है? क्या ये मुमकिन है? तो आज का जो मौजू है वो इस हवाले से है, दरख्त इंसान से बातें कर सकते हैं, दरख्त आपस में बातें करते हैं। ये जितने शजर व हजर हैं, ये जितने नबातात हैं, ये फूल पौधे हैं, ये जानदार ज़ुमरे के अंदर आते हैं। दूसरी एक बात ये कि इनके कद का बढ़ना, फल देना इनकी ज़िंदगी की अलामत है। अल्लाह ताला एक जगह कुरान के अंदर ये इरशाद फरमा रहा है, मैं मफ़हूम पेश कर रहा हूँ कि ये जो शुहदा की ज़िंदगी है ना, इसका शऊर तुम नहीं रखते। ये रिज़्क़ याफ्ता हैं, इनको रिज़्क़ दिया जाता है, लेकिन अफसोस कि तुम इनका शऊर नहीं रख सकते, तुम नहीं जानते। अल्लाह ताला ने उनकी मौत के बाद उनकी ज़िंदगी का भी और उनके रिज़्क़ का भी इशारा दिया। ये एक मफ़हूम मैंने पेश किया। इसी तरीके से इंसान इनकी ज़िंदगी का, इनके रिज़्क़ का, इनके बातें करने का भी शऊर नहीं रखता है, ना समझ सकता है। जब इंसान मेडिटेशन करता है, राह सलूक पे चलता है, इबादत और रियाजत करता है, रब ताला की तरफ मुतवज्जे हो जाता है, तो अल्लाह ताला उस इंसान को फ़हम अता करता है कि वो गौर कर सके, देख सके कि ये जो अर्श व फर्श हमदो सना कर रहे हैं ये कर कैसे रहे हैं। मेरा बंदा देखे और मेरी शान को समझे कि मैं किस कदर अजीम हूँ। दूसरी एक बात यह है कि जब औलिया कराम अल्लाह ताला की तरफ रुजू करते हैं तो अल्लाह ताला उन पर नज़र करम फरमाते हैं, उनको बेशुमार चीज़ें और सलाहियतें अता हो जाती हैं। तो दरख्त कैसे बात करते हैं? सबसे पहले तो यह है कि अगर आपकी रूह के अंदर लताफत पैदा हो जाए और जितनी भी कसाफतें हैं, कसाफतें क्या चीज़ हैं? झूठ, बोग़्ज़, धोखा, जुल्म, ज़्यादती, बुरे ख्याल, बदगुमानी, तोहमत, ये कसाफतें हैं। गिन लीजिए, बेशुमार कसाफतें मौजूद हैं। ये आपकी रूह से निकल जाएंगी, रूह में लताफत पैदा होगी, रूह में नूरानियत पैदा होगी, रूह के अंदर एनर्जी पैदा होगी। आपकी नज़र से, आपके बोल से, आपके हाथ से लोगों को फलाह मिलेगी, भलाई मिलेगी और लोगों को फ़ायदा होगा। आपके हाथ जान बचाने वाले होंगे, जान लेने वाले नहीं होंगे, तकलीफ़ दूर करने वाले होंगे, तकलीफ़ में डालने वाले नहीं होंगे। जब रूह के अंदर ये चीज़ें पैदा होने लगेंगी तो आपको पता चलेगा कि दरख्त बात कर रहा है। मेडिटेशन करेंगे तो पता चलेगा दरख्त बात कर रहा है। कैसे बात करेगा? दरख्त बात करेगा ख्याल से। आप मेडिटेशन कीजिए, किसी दरख्त के करीब बैठ जाइए, घर के करीब कोई दरख्त है बैठ जाइए, दूर बैठ जाइए,
مطلب آپ کو یہ ہو کہ آپ نے اس درخت کی طرف توجہ کرنی ہے. اس کو ہم ٹیلی پیتھی بھی کہہ سکتے ہیں. کسی ویڈیو پہ میں انشاءاللہ تعالی خیال کیسے منتقل ہوتے ہیں ٹیلی پیتھی پہ بھی بات کروں گا. ابھی تو موضوع یہی ہے. تو کیونکہ درمیان میں خیالات کے منتقل ہونے کی بات آئی تو ٹیلی پیتھی کا بھی دماغ میں میرے خیال آ گیا. انشاءاللہ تعالی ٹیلی پیتھی کیا ہوتی ہے اس پہ بھی بناؤں گا. تو اب آپ بیٹھ گئے, پوری باڈی کی انرجی ہارٹ پر, قلب پر لے آئے, اور آپ نے میسج بھیجا اس درخت کو. تصور میں میسج بھیجا, آپ نے اس درخت کی طرف میسج بھیجا کہ دیکھو میرا نام یہ ہے. پھر پوری انرجی کو قلب پہ لے آئے, انتظار کیا جواب کیا آئے گا. جواب آئے گا, جواب ضرور آئے گا, وہ آپ کو بتائے گا میں یہ ہوں. لیکن یہ ایسا نہیں ہے کہ میں نے کہا آپ کرنے بیٹھ گئے, ایک دن میں ہو گیا. یہ ایک دن دو دن کی کہانی نہیں ہے. یہ تبھی ممکن ہے جب آپ کے اندر شوق ہو, آپ بیٹھیں کریں. آپ ایک خیال بھیجیں گے درخت کو, درخت سے پوچھیں گے کہ میرا فلاں بندہ جو ہے وہ اس وقت کہاں ہے. درخت ایک درخت سے دوسرے درخت کو خیال بھیجے گا, اور اس طرح یہ کرۂ ارض پہ بات پھیل جائے گی. آپ کا وہ مخصوص بندہ جس جگہ ہوگا, اگر اس کے ارد گرد قریب کوئی درخت موجود ہوگا, وہاں سے وہ میسج واپس آئے گا, اور جس درخت سے آپ نے پوچھا وہ درخت آپ کو بتائے گا آپ کا فلاں بندہ اس جگہ موجود ہے, اس حالت میں موجود ہے, یہ کر رہا ہے. تو یہ شاید آپ کو لگے کہ میں افسانوی بات کر رہا ہوں, لیکن یہ حقیقت ہے. آپ کو پریکٹس کرنی پڑے گی, کیونکہ اولیاء اللہ درختوں سے باتیں کرنے کے لیے ریاضت نہیں کرتے. وہ ان کی جو مشق ہے, ان کی جو عبادت ہے, ریاضت ہے, مجاہدہ ہے, وہ اللہ تعالیٰ کی ذات کے لیے ہوتا ہے. پھر رب کعبہ مہربان ہو گیا, اس نے رحمتیں نازل کر دیں, علم نازل کر دیا, علم لدنوی حاصل ہو گیا. پھر آپ کو پتہ چلا درخت تو بات کر رہا ہے, اور یہ صرف باتیں ہی نہیں کر رہا, یہ آپ کا حال احوال بھی لے رہا ہے. یہ آپ کو بتائے گا کہ کیا ہو رہا ہے. اور اگر آپ کے اندر کوئی تکلیف موجود ہے اور ایک درخت سے آپ کا تعلق ہے, تو وہ درخت آپ کی تکلیف بھی لے لے گا. آپ کو اندازہ نہیں ہے, آپ لاشعور کے اندر کیا ہے نہیں جانتے ہیں, آپ باطن کی دنیا کے اندر کیا ہے نہیں جانتے ہیں. میری باتوں کی تصدیق وہی کر سکے گا جو باطن کی دنیا کو جانتا ہوگا, جس نے دیکھا ہوگا کہ اولیاء کرام کے واقعات میں کیسے کیسے واقعات لکھے ہیں. اور پھر آخر آپ کس بات کے اشرف المخلوقات ہیں؟ یہ بھی مخلوق ہے. اگر آپ ان سب سے اشرف موجود ہیں تو آپ ان سے باتیں کر سکتے ہیں, نہیں ہیں تو وہ ایک الگ بات ہے. لیکن رب تعالیٰ نے آپ کو اشرف کا جو لقب, مرتبہ و مقام دیا ہے, وہ بڑی اہمیت کا حامل ہے. اپنی باتوں کو یہیں سمیٹ لیتا ہوں. انشاءاللہ تعالیٰ پھر اس موضوع پہ کوئی ایسی بات لے کے آؤں گا جو آپ کے لیے معلومات کا, تحقیق کا ذریعہ بنے گی. اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں عاجزانہ دعا ہے, اللہ تعالیٰ میرے ان ٹوٹے پھوٹے بول کو قبول کر لے. جو میں نے کہا اس پر غور و فکری کی توفیق دے دے. جو تحقیق میں نے کی, اللہ تعالیٰ اس پر مجھے مزید تحقیق کرنے کی توفیق عطا فرمائے. مجھے خصوصی طور پہ دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ نگہبان. آمین ثم آمین.